बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब बैतुल मक़दस को फतह किया तो एक वजीर ने सुल्तान से मुखातिब होकर कहा कि मैं पूरे वसूख से ये कह सकता हूँ कि अगर आपकी जगह उम्मते मुसलमान का कोई भी सुल्तान होता तो बैतुल मक़दस को फतह ना कर सकता। ये वजीर समझ रहा था कि शायद सुल्तान इसे दाद देगा, लेकिन सुल्तान ने तलख लहजे में कहा कि मुझे लगता है कि तुम गुमराही के रास्ते पर चलने लगे हो। मैं कौन होता हूँ बैतुल मक़दस को फतह करने वाला? ये तो अल्लाह ताला की करम नवाजी है कि मुझ जैसे नातवा गुनाहगार बंदे को इस अजीम काम के लिए चुना और मेरा साथ देने के लिए तुम जैसे वजीर, नेक जंगजू और बहादुर सिपाही अता किए। और सबसे बढ़कर औलिया कराम की दुआएं, हाजियों की दुआएं और हमारे बुजुर्गों की दुआएं हमारे साथ थी। तब जाकर बैतुल मक़दस मुसलमानों के हिस्से में आया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि हर बड़ी कामयाबी के पीछे वालिदैन, मुखलिस दोस्त, बुजुर्गों और औलिया कराम का हाथ होता है। इस्लाम के बहुत बड़े मुजाहिद और सच्चे आशिक़े रसूल सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की इतनी बड़ी फतूहात और बैतुल मक़दस की फतह के पीछे बुजुर्गाने दीन और औलिया कराम मौजूद थे, जो वक्त से पहले सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला की मदद से इन खतरात से आगाह करते और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी अक्लमंदी से इन आने वाली मुश्किलात और दुश्मन की चालों का मुंह तोड़ जवाब देते थे। ऐसे नेक और सहले लोग अल्लाह ताला ने सुल्तान को वजीरों की शक्ल में भी अता फरमाए थे और काजियों की शक्ल में भी। एक दफा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने घोड़े पर तेज रफ्तारी के साथ एक बाजार की तरफ जा रहे थे। मुअर्रिख लिखता है कि वो सफर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का ना ही किसी जंगी मुहिम, ना ही किसी मुआहिदे, ना ही किसी मनसूबा बंदी के लिए था, बल्कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह एक बुजुर्ग से मिलने जा रहे थे, जिसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को बहुत से ऐसे मोड़ पर हिदायत की जिसकी हिदायत से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने दुश्मनों को खाक चटा दी थी। और वो बुजुर्ग कोई आम बुजुर्ग नहीं थे, बल्कि मदरसा निजामुल मुल्क के सरबराह और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद गिरामी थे। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सुल्तान का उस्ताद कोई आम बुजुर्ग या उस्ताद नहीं था, बल्कि पूरे मिस्र में इसको तमाम लोग मोहतरम शेख के नाम से जानते थे, क्योंकि बड़े आलिम को शेख के नाम से इज्जत से नवाजा जाता था। शेख साहब का मुसलमानों के दिलों में अपना ही मकाम था, जिसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को बहुत से ऐसे खतरात से बचाया जिसके बारे में दुश्मन कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि इस बार सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इनके जाल से निकल जाएगा। बहुत से मुअर्रिखीन लिखते हैं कि मोहतरम शेख के ठिकानों का सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के अलावा कोई नहीं जानता था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इस बुजुर्ग और मोहतरम शेख से कई सालों से मिलते रहे और हिदायत लेते रहे। इस बात का पता सुल्तान के सबसे करीबी और वफादार साथियों को भी नहीं था, जब तक सुल्तान ने खुद अपने साथियों को इस बारे में नहीं बताया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बाजार में गए, अपने घोड़े को एक तरफ बांधने के बाद एक दुकान के अंदर दाखिल हुए और बहुत देर तक वापस भी न आए। वो दुकान शक्ल से एक आम कुम्हार की दुकान लगती थी। इसमें मिट्टी के बर्तन पड़े हुए थे। एक नौजवान लड़की सुल्तान को अंदर ले गई थी। हकीकतन इस दुकान के पीछे तहखाना मौजूद था, जिसके अंदर एक सफेद दाढ़ी वाला बुजुर्ग था। सुल्तान ने इसके हाथों को बोसा दिया था। इसकी बेटी बाहर बर्तन बाजार में फरोख्त करती और वो बुजुर्ग बर्तन बनाकर अपनी बेटी को देता था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि इस दुकान के पीछे एक तहखाना है जिसमें वो बुजुर्ग रहते हैं। दर हकीकत यही वो बुजुर्ग शेख मोहतरम थे जिनसे सुल्तान ने मदरसा निजामुल मुल्क में तालीम भी हासिल की और आजकल ये मिट्टी के बर्तन बनाकर अपनी जिंदगी का गुजर बसर कर रहे थे। सुल्तान के लाख कहने के बावजूद भी ये सुल्तान के साथ महल में नहीं रहना चाहते और इन्हीं से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह मिलने के लिए आए थे। मोहतरम शेख अपनी असली पहचान के साथ सालों बाद चंद लम्हों के लिए सामने आते और फिर नजर से गायब हो जाते। मोहतरम शेख सिर्फ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात करते थे। ये बात कई सालों तक छुपी रही। अगर शेख साहब कभी बाहर जाते तो मुख्तलिफ भेस बदल कर जाते और किसी को कानो कान खबर भी न होती। शेख के ठिकाने के बारे में सिर्फ इस शेख की बेटी
اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو پتہ ہوتا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس شیخ سے ملاقات کی اور بہت سارے راز جاننے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ بازار سے روانہ ہو گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ ابھی راستے میں تیز رفتاری کے ساتھ تشریف لے کر جا رہے تھے کہ اچانک سلطان کی نظر پڑی کہ ایک نوجوان اور حسین و جمیل عورت ایک مرے ہوئے جانور کا اپنے خنجر سے گوشت کاٹ کر کسی برتن میں ڈال رہی تھی۔ چونکہ سلطان ایک عام آدمی کے بھیس میں تھے اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو ہر وقت جاسوسی سے خطرہ رہتا تھا اور سلطان نے دربار میں جا کر ایک اہم مقدمے کو سننا تھا، لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس کی طرف دھیان نہ دیا اور واپس اپنے محل کی طرف لوٹ گئے تھے۔ لیکن یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے دل و دماغ سے دور نہ ہوئی۔ اتفاقاً پھر چند دنوں کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ شیخ صاحب سے ملاقات کرنے آئے تو دوبارہ سلطان کی نظر اس عورت پر پڑی۔ پھر وہ کسی مرے ہوئے جانور کا گوشت کاٹ کر برتن میں لے جا رہی تھی۔ جب یہ سارا معاملہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے دیکھا تو بڑا حیران ہو گئے کہ آخر یہ عورت کیا کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ عورت کافر ہو اور یہ گوشت کاٹ کر شاید بازار میں ہی فروخت کرتی ہو یا شاید گھر لے جا کر بچوں کو کھلاتی ہو۔ پھر سلطان نے سوچا کہ اگر یہ قصاب ہوتی تو یہ مرے ہوئے جانور کا گوشت کبھی نہ کاٹ کر لے جاتی، لہٰذا اس کے پیچھے کوئی راز ہوگا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس عورت کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اس کا پیچھا کرتے کرتے گئے تو وہ عورت گوشت برتن میں لیے ایک چھوٹے سے خیمے نما پہاڑی کے اندر داخل ہوئی۔ سلطان حیران تھا کہ آخر اس غار میں کون ہے اور عورت وہاں گوشت لے کر کیوں جا رہی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے غار سے چند قدم دور اپنا گھوڑا باندھ دیا تاکہ گھوڑے کی آواز سن کر غار میں موجود کسی کو پتہ نہ چل جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ گھوڑے سے اترے اور جا کر غار کے دہانے کے ساتھ چھپ کر کھڑے باتیں سننے لگے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اگر چاہتے تو فوراً ہی غار کے اندر داخل ہو جاتے اور ساری صورتحال کا جائزہ لے سکتے تھے اور اس راز کے بارے میں جان سکتے تھے کہ آخر وہ عورت ہر بار ایک مرے ہوئے جانور کا گوشت لے کر ہی کیوں وہاں سے آتی ہے۔ لیکن سلطان نے سوچا کہ اگر پردے کے پیچھے حال معلوم کیا جائے تو یہ سب سے بہتر رہے گا۔ عورت گوشت لیے جیسے ہی اندر داخل ہوئی تو آگے سے ایک بوڑھی عورت بولی، بیٹا تم کیا لے آئی ہو؟ تو اس نے کہا، اماں جی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارا بھوک کی وجہ سے دم نکلنے لگے تو حرام جانور کا گوشت بھی مل جائے تو وہ بھی تم کھا کے اپنی جان بچا سکتے ہو، اس لیے میں ایک مری ہوئی بھینس کے جسم سے گوشت کے ٹکڑے کاٹ کر لائی ہوں۔ عورت نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا کہ ماں میں آپ کو اپنی آنکھوں سے بھوک سے تڑپ تڑپ کر مرتا ہوا نہیں دیکھ سکتی، اب تم سے چلا نہیں جا رہا۔ 4 دن کی بھوک نے آپ کو توڑ کر رکھ دیا ہے، آپ پہلے سے ہی اتنی بیمار اور کمزور، ہڈیوں میں اتنی طاقت نہیں کہ آپ اتنی بھوک برداشت کریں۔ اور پھر اتنے میں بچے رونے لگے تو ان بچوں کی ماں نے کہا، امی جان شاید ہم تو بھوک کو برداشت کرتے کرتے موت کو گلے بھی لگا لیں، لیکن یہ بچے تو بلک بلک کر مریں گے اور میں ان بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا نہیں دیکھ سکتی۔ اور ماں ویسے بھی ہمارا کون سا کوئی کمانے والا ہے اور ہمارا حکمران تو نہ جانے کن عیاشیوں میں پڑا ہے کہ جس کو غریبوں کی فکر تک نہیں کہ اس کے گھر میں چولہا جلتا ہے یا نہیں۔ وہ خود تو محلوں میں شاہی کھانا کھاتے ہیں، شاہی بستر پر آرام فرماتے ہیں، وہ بلا غریب کے درد کو کیا سمجھیں گے۔ باقی خدا کا شکر ہے کہ وہ جس حال میں رکھے، اس لیے میں ایک مردار جانور کے جسم سے گوشت کاٹ کر لے آئی ہوں۔ اور پھر اس عورت نے ایک اور برتن میں گوشت کو ڈالا، پانی کے ساتھ دھونے کے بعد اس میں نمک ڈال کر ہانڈی چڑھا دی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ یہ سارا منظر دیکھ کر اپنے آنسوؤں پہ قابو نہ رکھ سکے اور اسی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر رونے لگے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے تھے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں بہت کمزور آدمی ہوں، میری لاکھ کوششوں کے باوجود اگر کسی جگہ کمی رہ جاتی ہے تو مجھے معاف کر دے۔ کیونکہ سلطان جو خود غریبوں کی طرح کھانا کھاتا
ताकि मेरी सल्तनत में कोई भी आदमी भूखा ना रह जाए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी पूरी जिंदगी में कभी 2 हांडियों के साथ रोटी नहीं खाई, क्योंकि सुल्तान अपनी रियाया के हाल से वाकिफ था। जब सुल्तान ने यह सारा मंजर देखा तो सुल्तान दिल से तड़प गया और सुल्तान की आंखों से मुसलसल आंसू जारी थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब अपनी आंखों से इन छोटे छोटे बच्चों को रोते हुए देखा, जो भूख की वजह से निढाल हो चुके थे और बिलक बिलक कर रो रहे थे। भूख से इसकी बूढ़ी माँ अब चलने के काबिल न थी। इस औरत ने जैसे ही हांडी नीचे उतारी तो छोटे छोटे बच्चे खाना खाने के लिए इसके गिर्द इकट्ठे हो गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह उसी वक्त गार के अंदर दाखिल हुए और कहा, अभी और इसी वक्त रुक जाओ, तुम्हें ये मुर्दार जानवर का गोश्त खाने की जरूरत नहीं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के अचानक दाखिल होने पर मासूम बच्चे खौफजदा हो गए, क्योंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के नियाम में तलवार भी मौजूद थी। बूढ़ी औरत ने कहा, ए नौजवान, वहीं रुक जाओ, हमारे पास ऐसी कोई चीज मौजूद नहीं जो हम आपको दे सके। हमारे सर पर छत नहीं, हमारे पास खाने के लिए कुछ मौजूद नहीं, हम एक मुर्दार जानवर का गोश्त खा रहे हैं। वो औरत समझी कि शायद कोई डाकू या चोर वगैरह आ गया है और गुस्से से बोली, तुम हमसे क्या चाहते हो? हम गरीब जरूर हैं, लेकिन मैं अपनी बेटी को तुम्हें हाथ भी नहीं लगाने दूंगी। ये बातें सुनकर सुल्तान की आंखों में रुके हुए आंसू दोबारा से शुरू हो गए और अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह खुलकर बच्चों की तरह रोने लगे। जब इस बूढ़ी औरत ने सुल्तान की आंखों से आंसू देखे तो वो समझ गई कि ये कोई चोर या डाकू नहीं है, बल्कि अल्लाह का भेजा हुआ मददगार है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उसी वक्त वो पकी हुई हांडी गार के बाहर फेंकी तो इसको लोमड़ियों ने वहीं चाट लिया। अब बच्चे और बूढ़ी औरत भूखी नजरों से सुल्तान को देख रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब इन मासूम बच्चों और बूढ़ी औरत की आंखों में ऐसा गजब का दर्द देखा जो सुल्तान ने कभी किसी की आंखों में नहीं देखा था, वो एक एक लम्हा सुल्तान की रूह कब्ज करने के लिए काफी था। सुल्तान का दिल कर रहा था कि अभी और इसी वक्त इस पहाड़ को रेजा रेजा कर दूं। मैं इन मासूम तड़पते बिलखते बच्चों से नजरें नहीं मिला पा रहा था। वो सुल्तान जिसके हाथ में तलवार देखकर बड़े बड़े बादशाह कांप जाया करते थे, इस सुल्तान के हाथ में तलवार काबू में नहीं आ रही थी। वो सुल्तान जिसने तारीख में ऐसे ऐसे कारनामे सरअंजाम दिए कि तारीख भी लरज जाए। वो सुल्तान जिसने दुनिया की सबसे बड़ी 7 फौजों से फतह हासिल की, आज वो सुल्तान अपनी ही तलवार को उठाने के काबिल न था। सुल्तान फरमाते हैं कि वो बूढ़ी औरत मुझसे कहने लगी, बेटा, तुमने हमारा खाना क्यों फेंक दिया? भूख से हमारी आखिरी सांसें चल रही हैं। ऐसा जुल्म हम पर ना करो। जो खाना पकाया वो भी आपने फेंक दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बूढ़ी औरत को कहा, अम्मा जी, अगर मेरे होते हुए आज आप एक लुकमा भी इस मुर्दार जानवर के गोश्त का खा लेती तो खुदा की कसम कयामत तक सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी खुद को कभी मुआफ ना कर सकता और मैं अपने प्यारे नबी को महशर में क्या मुंह दिखाता। जब सुल्तान के ये फिक्रे इस बूढ़ी औरत ने सुने तो कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, आप और यहाँ? सुल्तान ने कहा, मुझ गुनाहगार को मुआफ कर दीजिए। मेरी इस सरजमीन पर हुक्मरानी होते हुए आपके इन छोटे और बिलखते बच्चों को एक हराम मुर्दार जानवर का गोश्त खाना पड़ा। इतने में बूढ़ी औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, आपको शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। हम सबको मालूम है जो सुल्तान खाना भी घोड़े पर बैठे हुए खाता हो, हर वक्त इसका जंगों में गुजरता है, क्या उसके खिलाफ मैं बरोज़े महशर अल्लाह के सामने शिकायत कर सकती हूँ? इस बूढ़ी औरत का यह जवाब सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह उसी वक्त रोने लगे। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस खातून को कहा, ए खातून, अगर तुम चाहती तो किसी ताजर या दुकानदार के पास मजदूरी करके इनके लिए खाने का बंदोबस्त कर सकती थी, लेकिन तुमने मजदूरी करने की बजाय इनको हराम जानवर का गोश्त खिलाने को बेहतर समझा। तो वो खातून कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, ये कदम मैंने उस वक्त उठाया जब मुझे कोई और रास्ता ना दिखा। तो सुल्तान कहने लगा, तुम खुलकर बताओ क्या हुआ? तो वो खातून कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, मैं और मेरे शौहर की वालदा दूसरे इलाके से अपना माल, घर, सब कुछ बेचकर इस सरजमीन पर आ रहे थे कि रास्ते में डाकुओं ने हम पर हमला करके हमसे सब कुछ लूट लिया
اور مزاحمت کرنے پر میرے شوہر کو قتل کر دیا۔ ہم خالی ہاتھ وہاں سے چلتے چلتے یہاں پہنچے، ہمیں سر چھپانے کے لیے صرف یہ غار ملا۔ میں نے اپنی والدہ کو اور بچوں کو اس غار میں بٹھایا اور چند سکے کمانے کی خاطر باہر نکلی۔ میں چند تاجروں کے پاس گئی تو ان میں سے اکثر تاجروں نے کہا ہم کسی ناتجربہ کار عورت کو کام نہیں دے سکتے، ہمارا اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ اور آخر میں مجھے ایک قصاب کی دکان دکھائی دی جہاں بہت ہجوم لگا ہوا تھا اور وہ اکیلا گاہکوں کو سنبھال رہا تھا۔ میں اس کے پاس گئی اور کہا بھائی صاحب اگر تم مجھے کام دے دو تو میں تمہاری مدد کروں گی اور تم مجھے میرے بچوں کے لیے تھوڑا سا شام کو گوشت دے دینا۔ تو ظالم قصاب نے کہا تم شام کو آنا، ہم بات کریں گے۔ میں جب شام کو گئی تو اس نے کہا میں کام کے لیے کسی مرد کو بھی رکھ سکتا ہوں، لہٰذا اگر تم رات میرے ساتھ گزارو تو میں دن کو تمہارے بچوں کے لیے گوشت دے سکتا ہوں۔ سلطان معظم، میں نے اپنے جسم کا سودا کرنے کی بجائے اپنے بچوں کو مردار کا گوشت کھلانے کو بہتر سمجھا۔ بروز محشر میں سر اٹھا کر یہ کہوں گی کہ میں نے اپنے جسم کو نہیں بیچا اور اپنے بچوں کو بھوک سے بھی نہیں مرنے دیا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ غضب سے اٹھے اور سلطان نے اس بوڑھی عورت کو کہا کہ اس ظالم قصاب کو سب کے سامنے ایسی سزا دی جائے گی کہ تاریخ یاد رکھے گی۔ اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اسی وقت گھوڑے پر روانہ ہوئے اور بازار میں جا کر اچھا سا کھانا خرید کر لے آئے اور ان معصوم بچوں اور اس خاتون اور بوڑھی عورت کو کھلایا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ ان کو اپنے محل میں لے گیا اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان کی رہائش گاہ کا بندوبست کیا جائے اور سرکاری خزانے سے ان کے کھانے کا بھی بندوبست کیا جائے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اپنے تمام درباریوں اور سپاہیوں کے سامنے ان بچوں اور ان کی والدہ اور اس بوڑھی عورت سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگے کہ مجھے معاف کر دینا کہ سلطان کے ہوتے ہوئے آپ کو تکلیفیں دیکھنا پڑی اور آپ کی یہ نوبت آ گئی۔ میں کمزور انسان ہوں، میری اللہ سے شکایت نہ کرنا، خاص کر اپنے بچوں کو یہ واقعہ کبھی نہ سنانا کہ سلطان کے ہوتے ہوئے تم لوگوں نے کبھی یہ بھی سوچا تھا کہ تم مردار کا گوشت کھاؤ گے۔ خدارا مجھے معاف کر دو اور اللہ سے میرے لیے دعا کرو کہ وہ بھی مجھے معاف کر دے اور مجھے کبھی غافل نہ کرے۔ وہ بوڑھی عورت آگے بڑھی، سلطان کا ماتھا چوما اور کہا کہ آپ جیسا سلطان خدا ہر سلطنت میں پیدا کرے، ہر ماں آپ جیسے بچے کو جنم دے، میری یہی خواہش ہے۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت بڑا سپاہیوں کا دستہ تیار کیا جو رات کو ہر محلے، ہر گاؤں، ہر قصبے میں جاتے اور معلوم کرتے کہ کہیں کوئی غریب یا مسکین یا یتیم کوئی بھوکا نہ سو گیا ہو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بھوکا سو گیا تو میں بروز محشر اپنے اللہ کو کیا جواب دوں گا کہ تیری سلطنت میں غریب بھوکے سو رہے تھے اور تم چین کی نیند سوتے رہے۔ اللہ اکبر۔ سلطان کی عاجزی کا یہ عالم تھا کہ جہاں کبھی کسی بھی جگہ اپنی غلطی محسوس ہوتی تو ان سے بھی معافی مانگتے اور اللہ سے بھی گڑ گڑا کر معافی مانگتے، کیونکہ سلطان جانتے تھے کہ آخرت کا معاملہ بڑا سخت ہے۔ بہتر یہی ہے کہ آج اسی دنیا میں جہاں غلطی ہو اپنی غلطی تسلیم کر کے اس سے معافی مانگی جائے اور اللہ سے بھی اپنی غلطی کوتاہی کی معافی مانگی جائے تاکہ اللہ تعالی دنیا اور آخرت دونوں میں آپ پر رحمت کا سایہ کر سکے۔ ناظرین گرامی، آج کل کے جو حالات ملک میں چل رہے ہیں، ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جیسے حکمران عطا کرے جو مسلم امہ کو یکجا کرنے کے ساتھ ساتھ اسلام کی پوری دنیا میں حکمرانی کو قائم کرے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ آخر میں کمنٹ باکس میں ایک دفعہ درود پاک ضرور لکھیے۔